खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीज़ों, मैं जो खुदावंद यीशु मसीह का एक अदना सा खादिम हूँ। मेरा नाम इमैनुअल बहादुर है और लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी में पिछले 15 साल से तालीमी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। और चूँकि आजकल लेंट के रोज़ों के मुक़द्दस अय्याम हैं, इसलिए आज हम इस वक्त लेंट के बुलावा नाम किताब में से जो तक़द्दस माब आज़ाद मार्शल साहब ने बड़ी दुआया हालत में बड़ी मेहनत के साथ लिखी है, इसमें से हम लेंट के 5वें अतवार का जो सबक है उसको सीखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और खुदा के फजल से हम खुदा चाहे तो अमल भी करेंगे। आइए मेरे साथ मेहरबानी करके किताब मुक़द्दस में से मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत पाक इंजील और उसका 12वां बाब और उसकी 20वीं आयत से 33वीं आयत को ज़रा देखें। यहाँ यूँ लिखा है, जो लोग ईद में प्रस्तश करने आए थे उनमें से बाज़ यूनानी थे। बस उन्होंने फिलिप्पस के पास आकर, जो बैत सैदाए गलील का था, आकर उससे दरख्वास्त की कि जनाब हम यीशु को देखना चाहते हैं। फिलिप्पस ने आकर इंद्रियास से कहा, फिर इंद्रियास और फिलिप्पस ने आकर यीशु को खबर दी। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, वो वक्त आ गया कि इब्ने आदम जलाल पाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक गेहूँ का दाना ज़मीन में गिरकर मर नहीं जाता, अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल लाता है। जो कोई अपनी जान को अजीज़ रखता है वो उसे खो देता है, और जो दुनिया में अपनी जान से अदावत रखता है वो उसे हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखेगा। अगर कोई शख्स मेरी खिदमत करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहाँ मैं हूँ वहाँ मेरा खादिम भी होगा, और अगर कोई मेरी खिदमत करे तो बाप उसकी इज़्ज़त करेगा। अब मेरी जान घबराती है, बस मैं क्या कहूँ? ए बाप, मुझे इस घड़ी से बचा, लेकिन मैं इसी सबब से तो इस घड़ी को पहुँचा हूँ। ए बाप, अपने नाम को जलाल दे। बस आसमान से आवाज़ आई कि मैंने उसको जलाल दिया है और फिर भी दूँगा। जो लोग सुन रहे थे उन्होंने कहा कि बादल गरजा, और उन्होंने कहा फरिश्ता उससे हम कलाम हुआ। यीशु ने जवाब में कहा कि ये आवाज़ मेरे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए है। अब दुनिया की अदालत की जाती है, अब दुनिया का सरदार निकाल दिया जाएगा, और मैं अगर ज़मीन से ऊंचे पर चढ़ाया जाऊंगा तो सबको अपने पास खींचूंगा। उसने इस बात से इशारा किया कि मैं किस मौत से मरने को हूँ। आइए अजीज़ों, आज के मतालाती इस कलाम के मुताबिक इसकी तशरीह को ज़रा सीखने की कोशिश करें। यहाँ यूँ लिखा है कि कुछ यूनानी जो ईद ख़याम मनाने यरूशलेम आए हुए थे, यीशु मसीह से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार करते हैं। वो अपनी इस ख्वाहिश का इजहार फिलिप्पस से करते हैं, जिसके जवाब में यीशु मसीह अपने गहरे मिशन की सच्चाइयों से पर्दा हटाता है। वो गेहूं के दाने का इस्तारा इस्तेमाल करता है जो ज़मीन में मरकर बहुत सा फल लाता है। इस इस्तारे से वो अपनी मसलूबियत और मसलूबियत के नतीजे की तरफ इशारा करता है। सो खुदावंद यीशु में मेरे अजीज़ों, मज़कूर हवाले का आगाज़ यूनानियों की तरफ से यीशु मसीह से मुलाकात की ख्वाहिश के बयान से होता है। यूनानियों की ये ख्वाहिश इस बात का निशान थी कि यीशु मसीह का पैगाम आलमगीर हैसियत रखता है। यूनानियों की इस ख्वाहिश के रद्द अमल में यीशु मसीह के अल्फाज कि वो वक्त आ गया है कि इब्ने आदम जलाल पाए, उसके दुखों, उसकी मौत और उसके मुर्दों में से जी उठने यानी जलाल पाने की तरफ इशारा थे। गेहूं के दाने के इस्तारे के ज़रिए यीशु मसीह अपनी मौत के वसीले हमेशा की ज़िंदगी पाने को बयान करता है। वो अपनी कुर्बानी, मौत को एक
وسیلے کے طور پر بیان کرتا ہے، جس کے ذریعے سے انہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے۔ گیہوں کے دانے کے استعارے سے خداوند روحانی پھل کی فصل کے لیے اپنی موت کے ضروری ہونے کو بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے ابن آدم کا اونچے پر چڑھایا جانا ضرور ہے۔ یہ بیج بھی روحانی تھا اور اس کے نتیجے میں فصل بھی روحانی ہوگی۔ خداوند اپنے مردوں میں سے زندہ ہونے کی بھی بات کرتا ہے۔ خداوند خود کو نور بیان کرتا اور بتاتا ہے کہ اس میں چلنا انسان کے لیے ضروری اور مفید ہے۔ اسی کے وسیلے ہم نور کے فرزند بنتے ہیں۔ روحانی روشنی کا وسیلہ یسوع مسیح ہے۔ نور کے فرزند ہونے کی حیثیت سے ہمارا کام یسوع مسیح کے نور سے دنیا کی تاریکی کو زائل کرنا اور روشنی کا وسیلہ بنتا ہے۔ نور اور تاریکی کی تصویر زندگیوں کو بدلنے والی یسوع مسیح کی قربانی کی قوت پر زور دیتی ہے کہ اس کا نور گناہ کی تاریکی کو زائل کر دیتا ہے۔ خداوند یسوع کے عزیزو، لینٹ کے اس سفر کے دوران یہ حوالہ ہمیں یسوع مسیح کی قربانی والی محبت کے گہرے بھید پر سوچ و بچار کرنے کا بلاوا دیتا ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دینے سے زندگی ملتی ہے۔ اس میں اپنی صلیب ہر روز اٹھانے اور اس کے پیچھے چلنے کے بلاوے کی بھی گونج سنائی دیتی ہے۔ شاگردی کے بلاوے میں یہ شامل ہے کہ ہم اپنی زندگیاں بدلنے والی یسوع مسیح کی قربانی کی قوت کے تابع کریں۔ لینٹ ہمیں یہ جائزہ لینے کا موقع فراہم کرتا ہے کہ ہمارے فیصلوں کا خدا کی بادشاہی کے پھیلاؤ اور دوسروں کی خدمت پر کیا اثر ہوتا ہے۔ ایک ایسی دنیا میں جو ذاتی مفادات اور کامیابیوں کے در پہ ہے، مقدس یوحنا 12ویں باب کی 20ویں آیت سے 33ویں آیت کا پیغام دور حاضر کی اقدار کی نفی کرتا ہے۔ مسیح کی خاطر اپنی جان کھونا ہمارے معاشرے کے برعکس ہے، جس میں ذاتی مفادات کو قربانی والی محبت پر ترجیح دی جاتی ہے۔ ایک ایسے معاشرے میں جس میں بٹوارے اور تاریکی کا دورہ ہے، مسیح کے نور ہونے کی حقیقت ہمیں امید اور صلح اور میل ملاپ کا روشن مینار بننے کا بلاوا دیتی ہے۔ مقدس یوحنا 12واں باب اور اس کی 20ویں سے 33ویں آیت کا حوالہ ہمیں مسیح کے مشن کے بارے گہرا عرفان دیتا ہے کہ اس کی قربانی والی موت کثرت کی اور ہمیشہ کی زندگی کا وسیلہ بنتی ہے۔ جب ہم لنٹ کے اس 5ویں اتوار تک پہنچ چکے ہیں، میری دعا ہے، بشپ صاحب فرماتے ہیں، میری دعا ہے کہ ہم، اور میری بھی دعا ہے کہ ہم بھی یونانیوں کی طرح یسوع مسیح سے ملاقات کے آرزو مند ہوں، تجسس کے باعث نہیں بلکہ اپنی زندگیوں کی تبدیلی کی سنجیدہ آرزو کے ساتھ۔ خدا کرے کہ گیہوں کے دانے کا استعارہ ہمیں اس حقیقت کو قبول کرنے کا لائق بنائے کہ جب ہم اپنی ذات کے اعتبار سے مرتے ہیں تو ہم بہت سا پھل لاتے ہیں۔ ہم اس حوالے کی روشنی میں ایسی زندگیاں گزاریں جو قربانی والی محبت پر استوار ہو، اور ہم دنیا میں نور کا وسیلہ بنیں جسے مسیح یسوع کی چھڑانے والی قوت کی اشد ضرورت ہے۔ آمین ثم آمین۔